बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोविड-19 कोरोना वायरस इस वबाई मर्ज़ के फैलाव को रोकने की खातिर न सिर्फ हमारे मुल्क में बल्कि पूरी दुनिया में इस वक्त जंगी पैमाने पर एहतियाती इक़दामात और हिफाजती तदाबीर अपनाई जा रही हैं। भटकल में चूँकि इस सिलसिले में ये केस पॉजिटिव पाया गया है, इस बिना पर हमारे उत्तर कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट ज़िला इंतज़ामिया ने सब डिवीज़न यानी भटकल में कल से एक हफ़्ते के लिए लॉकडाउन किया गया है। भटकल को लॉकडाउन किया गया है और पूरे ज़िले में, पूरी हमारी इस डिस्ट्रिक्ट में 144 सेक्शन नाफिज की गई है, इम्पोज किया गया है। इस दौरान कारोबारी मराकज़, दुकानें और तामीराती काम वगैरह बंद रहेंगे। एसेंशियल गुड्स जैसे दूध है, राशन है, सब्ज़ी वगैरह, ये दुकानें खुली रहेंगी। होटल वगैरह खुले रहेंगे। अलबत्ता होटल में बैठकर खाना खाना ममनू है। होटल से पार्सल वगैरह ले जाने की सहूलत मैसर रहेगी। पेट्रोल बैंक वगैरह खुले रहेंगे। एम्बुलेंस की सहूलत मुहैया रहेगी। जो बेसिक कमोडिटीज़ हैं, एसेंशियल गुड्स जिसको ज़रूरी अशिया जैसे किरानी ग्रोसरी स्टोर्स हैं, मिल्क है, तरकारी है, फ्रूट्स हैं, मेडिसिन्स हैं, पानी है और गैस की जो दुकानें हैं, गैस सप्लाई की जाने वाले हॉस्पिटल्स हैं, मेडिकल शॉप्स हैं, पोस्ट ऑफिस हैं और ATM सर्विस वगैरह, इस तरह की सर्विसेज जो हैं जारी रहेंगी, मैसर रहेंगी। तो इन दुकानों पर जो है इस लॉकडाउन का असर नहीं होगा, ये सर्विस मैसर रहेगी। और फिर बस ज़रूरी अगर व्हीकल मूवमेंट जो है, व्हीकल्स जो मूवमेंट है, अगर ज़रूरी है तो फिर उसकी इजाज़त रहेगी। और भटकल में जो ये लॉकडाउन किया गया है, ये 24/3/2020 से 30/3/2020 मिडनाइट 12 बजे तक जारी रहेगा। क्योंकि ये सब इक़दामात इस बीमारी की संगीनी को देखते हुए उठाए गए हैं, लिहाजा अवामुन्नास से गुजारिश है कि बहुत मोहतात रहें, घरों में भी हर तरह से एहतियात बरतें, इत्मीनान रखें, हौसला रखें, परेशान न हों। जो कुछ हिदायत इससे पहले जारी की गई हैं, उन हिदायत पर सख्ती से कारबंद रहें। इस बीमारी को बिल्कुल लाइटली न लें, इसकी सीरियसनेस को और इसकी गंभीरता को समझें। हमारी तरफ से ज़रा से भी बेहतियाती किसी भी जान को ख़तरा लाहक हो, हरगिज़ जो है इसका मुजिब हम न बने। इसके अलावा कुछ हिदायत हैं जिनको भी आप अपने रोज़ का मामूल बनाएं। नंबर 1, कम अज़ कम आइंदा कुछ हफ़्तों तक कम अज़ कम 3 बार दिन में गर्म पानी पीने की आदत डालें। माहिरीन के मुताबिक ये वायरस फेफड़े में जाने से पहले 4 दिनों तक गले में रहता है और गर्म पानी के इस्तेमाल से ये वायरस गले में ही मर जाते हैं, ताकि ये वायरस गले से फेफड़ों तक सरायत न कर सकें। इसलिए ख़ास तौर पर आइंदा कुछ हफ्तों तक जो है इस बात का ख्याल रखें। डॉक्टर्स और अतिब्बा ये भी बताते हैं कि इन दिनों ज़्यादा से ज़्यादा विटामिन सी की जो अशिया हैं या विटामिन सी को इस्तेमाल करें, ताकि जो इम्यून सिस्टम है, यानी अपने हमारे जिस्म की जो क़ुव्वत मुदाफ़त है, जिसको हम रेजिस्टेंस पावर कहते हैं, उसको मजबूत बनाने के लिए विटामिन सी का इस्तेमाल भी करते रहें। और इस बात को भी याद रखें कि इन दिनों इस बीमारी से बचाव के लिए ये भी आप ये फ्रीक्वेंटली जो है पानी पीते रहें, गले को खुश्क न होने दें। पानी, फ्रूट्स, तरकारी वगैरह जैसे पपीता, अनानास वगैरह, इस तरह की जो है चीज़ों का आप ज़्यादा इस्तेमाल करें। अच्छा, इस बात का भी ख्याल रखें चूँकि घरों में जो हमें दूध सप्लाई होता है, उस दूध के पैकेट को छूने से पहले इसको धो लें और फिर इसको खोलें। पैकेट को और अपने हाथों को अच्छी तरह से धो लें, फिर उस दूध के पैकेट को आप खोलें। इस बात का भी ख्याल रखें, हमने अभी डिपार्टमेंट से जो हमारी गुफ्तगू हुई है और हो रही है, तो आप बिल्कुल इत्मीनान रखें। इन दिनों ज़रूरी अशिया जो हैं मार्केट में उसकी कोई कमी नहीं होगी। गैर ज़रूरी दुकानों में भीड़ जो है लगाकर जो है उसमें पैनिक और अफरा तफरी का किसी तरह भी माहौल पैदा न करें। और ख़ास करके हमारे दुकानदार हजरात जो हैं वो अपनी अशिया को मार्केट रेट पर ही फ़रोख्त करें। डिपार्टमेंट की तरफ से बहुत सख्त ये तनबीह की गई है कि अगर किसी भी दुकानदार के सिलसिले में इस तरह की अगर शिकायत मौसूल होने पर होती हैं, तो डिपार्टमेंट की तरफ से सख्त
سے سخت کارروائی کی جائے گی اور اسلامی نقطۂ نظر سے بھی اسے ممنوع قرار دیا گیا ہے۔ اچھا، اور ایک بات ہے کہ تعلیمات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں اس طرح کے حالات میں ہمیں ان افراد اور خاندانوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے جو ڈیلی ویجز پہ یعنی یومیہ اجرت پر کام کرتے ہیں اور اسی یومیہ اجرت پر ڈیلی ویجز پر ان کا گزارا ہوتا ہے۔ اندیشہ ہے کہ کام آئندہ کچھ دنوں کام نہ ہونے کی صورت میں وہ لوگ جو ڈیلی ویجز پہ یومیہ اجرت پر کام کرتے ہیں فاقہ کشی اور قسم پرسی کی حالت میں وہ زندگی گزارنے پر مجبور نہ ہوں۔ اس لیے اہل ثروت اور ہمارے ہر محلے کے ذمہ دار حضرات ان گھرانوں اور ان افراد کو ضروری راشن پہنچانے کی فکر کریں۔ اور ایک بات ہے کہ جو ہے ہمیشہ باوضو رہنے کی کوشش کریں اور وضو میں آداب و مستحبات کا بھی خیال رکھیں، اور اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ صبح شام کے جو اذکار ہیں ان اذکار کا بھی پابندی کے ساتھ اہتمام کریں۔ توبہ، استغفار، درود شریف اور اللہ کی طرف رجوع، جیسے ابو داؤد شریف کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ یا بندی بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اس کو صبح شام 3 مرتبہ پڑھتا ہے تو شام تک، جو صبح جو بندہ پڑھتا ہے شام تک، اور جو شام میں پڑھتا ہے وہ صبح تک جو ہے اس طرح کے مصائب اور آفات سے وہ اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے۔ میں نے بتایا اس وبائی مرض سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وبائی مرض سے نہ صرف ہمارے بلکہ پورے عالم انسانیت کی حفاظت فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ لہذا عوام سے درخواست ہے کہ آپ بغیر ضرورت کے گھروں سے باہر نہ آئیں، اپنا زیادہ تر وقت گھروں میں گزاریں اور آپ کسی قسم کی پریشانی کا باعث نہ بنیں، کیونکہ آپ کی ضروریات کی چیز آپ کو کل بھی ملے گی، پرسوں بھی ملے گی۔ ڈپارٹمنٹ سے ہم کو معلوم ہوا کہ اس کے لیے کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے، آپ کو اپنی ضروریات کی چیزیں آپ کو ہر وقت ملے گی۔ آپ سے درخواست ہے کہ جو ہدایات دی گئی ہیں اس پر مکمل عمل کرتے ہوئے آپ زیادہ سے زیادہ اپنے گھروں میں گزاریں، بغیر ضرورت کے اپنے گھروں سے باہر نہ آئیں بس۔ اور باہر سے جو لوگ آئے ہوئے ہیں ان سے خاص کر درخواست ہے کہ وہ اپنے گھروں میں رہیں، نماز کے لیے بھی گھروں سے باہر نہ نکلیں، کیونکہ جو جتنے پازیٹیو کیسز آئے ہیں وہ دبئی سے آئے ہوئے دبئی سے جو لوگ آئے ہیں ان کو ہی پازیٹیو کیسز ملے ہیں۔ اس لیے ہم دبئی سے یا باہر سے جو لوگ آئے ہیں ان سے مدمانہ درخواست ہے کہ وہ اپنے اوقات وہ اپنے گھروں میں گزارے، اور گھروں میں بھی احتیاطاً گزارے کہ گھروں کے آپ کے جو لوگ ہیں ان سے بھی نہ ملا۔ اب اپنی جتنی تدابیر کر سکتے ہیں تدابیر کریں، اور آپ کے جو اگر آپ وائرل آپ میں جو بیماری کے جو راشن ہے یا نہ ہو آپ کو معلوم نہیں پڑے گا، 7 دن کے بعد معلوم پڑتا ہے۔ اس لیے آپ اپنی گھر کے لوگوں کا بھی آپ خیال رکھیں اور اپنی ایکٹیویٹیز زیادہ کم سے کم ہو۔ بس بچوں کو اور بڑے لوگ بھی مسجدوں میں نماز آنے سے اعتراض کریں۔ ہم نے علماء کرام سے بھی اس میں مشورہ کیا ہے، شاید ہو سکتا ہے کل وہ اپنی طرف سے بھی اس سلسلے میں اعلان کریں گے۔ بس آپ سے درخواست ہے کہ ان ہدایات پر مکمل عمل کریں، اور جو مرض ہے جلد سے جلد اس کا خاتمہ ہو، اور اس سے اللہ تعالیٰ ہم کو بچائے رکھے۔ اللہ سے دعاؤں میں بھی یاد رکھیں کہ ہم سب اس مرض سے ہم کو نجات ملے، اور اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کریں۔